बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे अजीज़ व अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले हमारे एक अजीज़ जो था हमारे साथ रहते थे, वो जुमे की नमाज पे गए मस्जिद में, तो मौलाना साहब ने एक वाक़या सुनाया अपनी तकरीर में। जब वो वापस आए तो वो हैरान हो गया। उसने पहली दफ़ा ये वाक़या सुना, अगरचे हमने कई दफ़ा सुना। ये रियाज़ुस्सालिहीन नामी किताब से लिया गया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस मुबारक है, उसने बयान फरमाया है। वाक़या कुछ यूँ है कि तीन आदमी थे, एक दूसरे को नहीं जानते और एक वादी में से गुजर रहे थे। दोनों तरफ से ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे, पहाड़ी इलाका था, और अचानक बहुत सख्त बारिश शुरू हो गई। तो ये भागते हुए एक गार में घुस गए और उस गरज चमक और सख्त बारिश की वजह से ऊपर से एक बहुत बड़ा पत्थर लुढ़क के सीधा आया और इनके गार के मुंह को बंद किया। गार में गुप अंधेरा हो गया, सारे परेशान हो गए। सबों ने जोर लगाया कि किसी तरह ये पत्थर को हटाए, मगर बहुत बड़ा पत्थर था, वो हिल भी नहीं रहा था, अंधेरा था। सब परेशान हो गए और मौत जो था वो यकीनी हो गया। बस सब परेशान हो के बैठ गए। अभी उस वक्त जो कैफियत होती है वो बिल्कुल इखलास वाली होती है, अल्लाह वाली होती है। सब कुछ अल्लाह से लोग मांगते हैं। तो उन्होंने आपस में मशवरा किया कि क्या किया जाए। उन्होंने कहा कि जिसने भी ज़िंदगी में कोई एक नेकी की हो, वो अल्लाह की रज़ा के लिए हो, तो अल्लाह के यहाँ उसको वसीले के तौर पर पेश करते हैं। हो सकता है हमारा ये जो बैठना यहाँ पंसना है, इसका कोई हल निकले। सब इस बात पे मुत्तफिक हो गए। तो उनने कहा कि चलो शुरू करें। एक आदमी ने कहा कि मेरे पास एक मजदूर आया, उसने मेरे साथ मजदूरी की। शाम को जब वो जा रहा था तो उसको मैंने मजदूरी देना चाहा, मगर वो ज़्यादा का तकाजा कर रहा था, मैं कम दे रहा था, जिस पर वो नाराज़ होके मजदूरी छोड़ के चला गया। बहुत अरसे के बाद वो फिर आया, सख्त वो गरीब था, मुसीबत में था। उसने कहा कि कुछ अर्सा पहले मैंने आपके पास मजदूरी छोड़ी थी, तो बेराए मेहरबानी मुझे वो अपनी कम है, मगर वो मुझे दे दीजिए। तो इस आदमी ने कहा कि भाई जब आप गए तो मैंने आपकी वो मजदूरी के पैसों से एक बकरा ख़रीदा, बकरी ख़रीदे। ऐसे होते होते एक रेवड़ खड़ा था बकरियों का, भेड़ों का, कहते ये सब उससे बन गया। तो बस ये आपके पैसों के मजदूरी से बना है, आप इसको ले सकते हैं। उसने भी कुछ आओ देकर न ताव देकर सारी जो रेवड़ था उसको हाँक लिया। तो फिर ये बिल्कुल बग़ैर बकरियों के रह गए। अगर ये ऐसा होता तो ये उसको मजदूरी भी दे सकता था, और उसने भी कोई इंसाफ नहीं किया। तो उसने कहा कि ये मैंने अगर अल्लाह की रज़ा के लिए की हो तो या अल्लाह हमारी ये तकलीफ़ को रफ़ा करें और हमें इस गार से निकाला जाए। और फिर देखा देखी थोड़ा सा उसमें जगह बन गई। वो जो पत्थर गया था वो थोड़ा सा सिरक गया और इतनी जगह बन गई कि रोशनी आनी शुरू हो गई, मगर ये निकलने का रास्ता नहीं था। इनको उम्मीद बंदी कि अल्लाह ताला ने हमें एक रास्ता दिखा दिया और इसके तरीके से हम आगे करें। दूसरे को कहा कि भाई तुमने क्या कोई नेकी का काम किया अल्लाह की रज़ा के लिए और किसी मकसद न हो। तो उसने कहा कि मेरे वालिदैन बहुत बूढ़े हैं, मैं बकरियां चराता हूँ और शाम को आता हूँ, फिर उसको दूध जो है निकालता हूँ, फिर वालिदैन को पिलाता हूँ, खुद भी पीता हूँ। तो एक दिन में ऐसा हुआ कि वो बकरियां मुझसे बहुत दूर चली गईं और वापस आते आते आधी रात हो गई। जब मैं घर को पहुंचा तो देखा कि वालिदैन जो है सोए हैं। मैंने बकरियों को दूध निकाला, बर्तन में डाला और चारपाई के करीब खड़ा हो गया, जहाँ वो सोए थे वहाँ खड़ा हो गया। अभी इस कश्मकश में हूँ कि उनको जगाऊँ तो उनकी नींद ख़राब हो, न जगाऊँ तो वो भूखे हैं, प्यासे हैं। बस इस हालत में खड़ा खड़ा सोच में था कि सुबह हो गई। जब वालिदैन ने आंखें खोली तो हैरान हो गए कि भाई ये क्या हुआ। फिर उन्हें से पूछा, उसने कहा मैं रात से खड़ा हूँ,
بہت دعائیں انہوں نے دے دی اور وہ دودھ پیا. پھر اس نے کہا کہ یا اللہ اگر میں نے سب نے دعا کی کہ اگر میں نے یہ اب آپ کی رضا کے لیے والدین کی خدمت کی ہے تو ہماری تکلیف کو رفع کرے. اور وہ پتھر جو ہے اور بھی سرک گیا مگر ابھی اتنی جگہ اس میں نہیں تھی کہ یہ اس میں سے نکل سکتے. پھر تیسرے کے نمبر تھے, اس کو کہا کہ بھائی تم بھی کچھ بتاؤ. اس نے کہا بھائی میں مالدار آدمی ہوں, میرے پاس سب کچھ ہے. تو ایک دن ایسی بات ہوئی کہ میری چچا زاد بہن جو بیوہ تھی میرے گھر رات کو آ گئی کہ بچے بہت بھوکے ہیں, کھانے پینے کا کچھ نہیں, اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ مدد کریں. تو میں نے اس کو کہا کہ بالکل یہ چیزیں میں آپ کو دے دوں گا, مگر میں نے برائی کا تقاضا کیا اس سے. تو اس نے جواباً کہا کہ میں اللہ سے ڈرتی ہوں اس لیے میں یہ کام نہیں کر سکتی, اور واپس ویسے چلی گیا. کچھ وقت کے بعد کیونکہ وہ بچے روتے پیٹتے رہے, وہ والدین وہ ماں کب دیکھ سکتی ہے کیونکہ بچے روئے پیٹے, واپس پھر آ گئی. پھر اس نے وہی تقاضا دہرایا, پھر وہ واپس چلی گئی. پھر کچھ وقفے کے بعد پھر آ گئی اور اس نے کہا کہ بچے بہت پریشان ہے اور کوئی راستہ میرے پاس نہیں, اگر تم یہ تقاضا کرتے ہو بے شک کر لو مگر مجھے یہ ساری چیزیں دے دو. اس نے وہ اشارہ کیا کہ دیکھو چیزیں وہیں پڑی ہیں, وہ اٹھا لو. جب وہ اٹھانے لگی تو پھر اس نے کہا, عورت نے کہ اپنا تقاضا پورا کرو. اس نے کہا نہیں, جب تم اس غربت میں اللہ سے ڈرتی ہو, اللہ نے مجھے سب کچھ دیا, پھر بھی میں اللہ سے نہیں ڈرتا. میں نے یہ اب اللہ کے نام سے آپ کو دی ہیں, لے چلو, پھر بھی کسی چیز ضرورت تو پھر آ جاؤ. اور وہ عورت دعائیں دیتی ہوئی چلی گئی. تو اس نے کہا دعا کرے, سب نے دعا کی کہ یا اللہ اگر میں نے یہ آپ کی رضا اور آپ کی خوف سے کیا ہے تو یہ ہماری دعا قبول کرے اور اس غار سے ہمیں نجات دے. جب ان نے دعا پوری کی, اسی پہاڑ کے اوپر سے ایک بہت بڑا پتھر اور آیا اور اس پتھر کو اتنے زور سے مارا کہ دونوں دور جا گرے. یہ ہے اللہ کی رضا اور نیک اعمال کا وسیلہ. تو پھر میں نے وہ اپنے عزیز سے پوچھا, کیونکہ اس کی جو ماضی تھی وہ کوئی اچھی نہیں تھی, کسی کے ساتھ مدد کرنے والا نہیں تھا, مجھے پتہ تھا. تو میں نے اس کو بتایا کہ اگر آپ کو یہ موقع ملے اور آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کی عمر ابھی 85 سال سے زیادہ ہے, ابھی بوڑھے ہو چکے ہو, کس کام کے نہیں ہو, مگر زندگی بہت بڑی گزری ہے, آپ نے اپنی زندگی میں ایسا کوئی کام اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے جس میں کوئی دکھلاوا نہ ہو, کسی پر ایسے کوئی نہ ہو. تو وہ بہت سوچ میں پڑ گیا. تھوڑا جو خوب سوچا تو پھر آہستہ میں سے کہا کہ نہیں, میرے پاس ایسا کوئی نہیں کہ نہیں. میں نے کہا کتنے بدقسمت آدمی ہو, 85 سال گزار گئے دنیا میں, ابھی اللہ کے پاس جا رہے ہو, ابھی تمہارے پاس نہ پیسہ ہے نہ صحت ہے, کچھ بھی نہیں, اور خالی ہاتھ جا رہے ہو. یہ صرف کلمے سے نماز سے ایسے ہوگا, مگر تھوڑا جو حقوق العباد ہے, نیکی ہے, اچھائی ہے, معاملات ہے, بھائی یہ نصیحت میرے لیے بھی ہے, آپ کے لیے بھی ہے. ابھی سے اپنا جو ہے آخرت سنوارو, کسی کے ذمہ نہ چھوڑو کہ میرا بیٹا 40واں کرے گا, سال کرے گا, تیسرا کرے گا, اسے کچھ نہیں. یہ ان کا مال ہے, وہ جس طرح مرضی خرچ کرے ثواب ان کو ملے گا, ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا. وہ ہے کام اعمال, وہ ہے جو آدمی جو ہے اپنی زندگی میں کرے, اللہ کی رضا کے لیے کرے, اللہ کی خوشنودی کے لیے کرے, کوئی ریاکاری وغیرہ اس میں شامل نہ ہو. اللہ نے ہمیں موقع دیا, بڑے فرماتے ہیں کہ سانس ہے تو چانس ہے, یعنی اگر جو میں ابھی سانس لے رہا ہوں مجھے نیکی کا چانس ہے, اگر ابھی میں نے یہ سانس چلی گئی تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو بھائی یہ باتیں جو ہے میں آپ کو کم سنا آپ کو رہا ہوں, مگر اپنے آپ کو کہتا ہوں کہ ابھی ہمارا بھی وہی حال ہے. کوشش کرے کہ اللہ کی رضا کے لیے تھوڑا عمل اللہ کی رضا کے لیے بہت بڑی ہے, اور بہت سا بڑا عمل کیا جائے جس میں اور کوئی چیز شامل ہو, اللہ کے ہاں وہ غیر مقبول ہے, اور پھر آخرت میں وہ پکڑ کا ذریعہ بنے گا.
وما علینا الا البلاغ.